अस्सलाम वालेकुम। मैं उम्मीद करता हूं कि आप तमाम लोग खैरियत से हैं। मेरा नाम साद है, रियल उस्ताद से, और मेरे साथ हैं जुहेब अतीक। बिग ट्रबल फॉर मलिक रियाज आफ्टर DHA इस्लामाबाद रावलपिंडी। नैब वार्न्स द मार्केट BT प्रॉपर्टीज यानी बहरिया टाउन दुबई इज अ स्कैम। इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करिएगा और भी लोगों के साथ शेयर करिएगा। डेफिनेटली वीडियो के उन्वान से और इसके थंबनेल से आपको फिर आइडिया होगा कि हम किस शख्स की बात कर रहे हैं। ये एक ऐसा इंसान कि जब कभी इससे पहले कोई भी प्राइवेट चैनल मलिक रियाज के ऊपर बात कर रहा होता था तो उसे खामोश कर दिया जाता था। अगर किसी मीडिया या किसी जर्नलिस्ट के पास कोई इंटरव्यू देने मलिक साहब जाते थे तो उसको याद दिलाया जाता था कि भाई वो फलानी प्रॉपर्टी, वो प्लॉट, वो घर, वो कंस्ट्रक्शन के पैसे, वो गाड़ी भाई हमारी देन है, तो भाई हौला हाथ रखना। और डेफिनेटली इस शो के भी कि जिसके अंदर हम आपस में बात करेंगे उसके पैसे भी आपको मिल जाएंगे। तो जर्नलिस्ट भी बिके हुए थे। और प्रिंट मीडिया की अगर मैं बात करूं तो उसके ऊपर जब आप बहरिया टाउन की कोई खबर देखते थे या उसके ऊपर कोई लिटिगेशन या कोई चोरी चकारी की आप वीडियो देखते थे तो पता यह चलता था कि रवात के पास एक निजी हाउसिंग सोसाइटी के अंदर फलाना फलाना मसला हो गया। तो कभी भी बहरिया टाउन के ऊपर कोई नाम नहीं आया। और मलिक साहब की अपनी जबानी के पाकिस्तान में काम चलाने के लिए मैं पहिए लगाता हूं और मलिक साहब बन गए पहियों वाली सरकार। मलिक साहब पायनियर थे गेटेड कम्युनिटी के। एशिया की सबसे जबरदस्त गेटेड कम्युनिटी बनाने वाले मलिक रियाज हुसैन साहब बहरिया टाउन रावलपिंडी, बहरिया टाउन लाहौर, बहरिया टाउन कराची और उसके बाद सब बहरिया टाउन्स भी हमने देखे। नवाब शाह देखा। अगर हम सिटी हाउसिंग देखते हैं तो वो भी एक आउटस्कर्ट है या सिस्टर कंपनी है बहरिया टाउन की। अगर हम न्यू मेट्रो सिटी देखते हैं तो वो भी एक सिस्टर कंपनी है बहरिया टाउन की। उसके अलावा ये वो शख्स है कि जो ओपन फाइल्स या फिर ओपन सर्टिफिकेट्स या फिर पर्चियां मार्केट के अंदर बेचता था। 2015 के अंदर ओपन सर्टिफिकेट्स 15,000 वाला 2.5 लाख रुपए से 3 लाख रुपए तक मार्केट में गया। ओपल होशैंग भी फॉर्म की सूरत में आए, आइकन भी फॉर्म की सूरत में आया। डिस्काउंट की पर्चियां भी मार्केट के अंदर इधर निकली, मार कुटाई हुई और फिर वो 15-15 हजार रुपए के ऊपर बिकना शुरू हो गई। 1,000 रुपए की पर्ची। ये मलिक रियाज की जिंदगी की कहानी मैं आपको बता रहा हूं। उसके अलावा मलिक रियाज का पास्ट, प्रेजेंट और आफ्टर मैथ भी आपको मैं बताऊंगा कि DHA के साथ मलिक रियाज ने बहुत सारे काम किए। DHA वैली उसका जीता जागता सबूत है कि जिसके अंदर आज DHA तो अपना किरदार अदा कर रहा है लेकिन मलिक रियाज या फिर हबीब रफीक लिमिटेड नजर नहीं आ रहे। और इस तरह की बेशतर जमीनें हमने देखी कि जो कि DHA और मलिक रियाज या बहरिया टाउन प्रॉपर्टीज ने मिलजुल के की, लेकिन उसका मामला नजर नहीं आया। और उसका आफ्टर मैथ ये हुआ कि इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी कि DHA वार्न्स द मार्केट। उसमें यह हुआ कि भाई DHA फेज 3 के अंदर मलिक रियाज की या बहरिया टाउन प्राइवेट लिमिटेड की प्रॉपर्टीज थी जिस पे DHA ने कहा कि भाई ये कमर्शियल के प्लॉट्स, ये अपार्टमेंट्स के प्लॉट्स, ये रेजिडेंशियल प्लॉट्स, ये जमीन का हिस्सा, ये DHA फेज 4 की जमीन का हिस्सा जो कि पहले मलिक रियाज के साथ JV था, अब वो JV खत्म हो गया, ये जमीन हमारी है। और अगर आप किसी ऐसे जमीन के ओनर हैं तो भाई अपना मामला जाके बहरिया टाउन से या उस रियल्टर से सीधा करें कि जो जिससे आपने ये प्रोडक्ट खरीदी है, आपने जिससे ये प्रोडक्ट लिया है। अच्छा, इसके अंदर साथ भाई एक मेरा क्वेश्चन बनता है, एक सेंटीमेंट इस आर्टिकल के आने से पहले एक सेंटीमेंट क्रिएट किया गया है कि जी बहरिया टाउन प्रॉपर्टीज जो है या बहरिया टाउन मैनेजमेंट जो है वो ग्लोबल हो गई है और वो पाकिस्तान से अपना बिजनेस शिफ्ट कर गई है दुबई और अब वो इंटरनेशनली भी बिजनेस करेगी। और इसका बहुत सेंटीमेंट क्रिएट करने की कोशिश की गई पाकिस्तान के अंदर। आज का जो ये आर्टिकल आया है ये तो कह रहा है कि हम उनको वापस लेके आएंगे। देखिए, सबसे पहले तो अगर मैं ग्लोबल की बात करूं तो हाँ, वाकई अगर पाकिस्तान का एक बिजनेस दुबई चला जाए या किसी और मुल्क में चला जाए तो आप वाकई एक इंटरनेशनल बिजनेस के ओनर बन जाते हैं। मैं उसको ग्लोबल तो नहीं कहूंगा। हाँ भाई, ये बिजनेस अमेरिका के अंदर नहीं है, ये बिजनेस सऊदी अरब के अंदर नहीं है, तुर्की के अंदर नहीं है, अफ्रीकन किसी स्टेट्स के अंदर हमें नजर नहीं आता, यूरोप की किसी कंट्री में नजर नहीं आता, साउथ अमेरिका में नजर नहीं आता। तो वी कैन नॉट कॉल इट ग्लोबल, इट इज जस्ट एक्सटेंडेड अ बिट कि आप पाकिस्तान से निकल के दुबई चले गए और BT प्रॉपर्टीज वहां पे हाई राइज अपार्टमेंट्स और हो सकता है कि कुछ विलास वगैरह बनाए और इस तरह का मामला मार्केट के अंदर शो करे। अच्छा साथ भी मुझे ये बताएं कि ये अगर ये आर्टिकल हम पढ़ते हैं तो इसमें बहुत सख्ती की गई है मलिक रियाज के पॉइंट ऑफ व्यू से और उनको
کنیکٹ کیا گیا ہے کیس کے اندر کہ آپ اس کے اندر جو ہے وہ انوالوڈ ہیں, اور کافی سختی کی گئی ہے جس کے اندر ان کو واپس لانے کا بھی کہا ہوا ہے, ان کی ادھر کی پراپرٹیز کو بھی انلیگل قرار دیا گیا ہے جس میں بہت ساری ریئل اسٹیٹ پروجیکٹس کو ان کو این او سی نہیں ہے. تو یہ اتنی سختی کس وجہ سے؟ دیکھیں ملک صاحب کے اوپر اتنی سختی یا اتنا ظلم صرف اس لیے ہو رہا ہے, اس کے اندر 3 بڑی پیمنٹ شامل ہیں. ایک تو ملک صاحب کا آپ کو بہت ریسنٹ ایک کیس پتا چلا ہوگا جو کہ القادر ٹرسٹ کیس تھا, کہ جس کے اندر پچھلے پاکستان کے پریمیئر عمران خان صاحب, اس کے علاوہ بشرا بی بی صاحبہ اور ملک ریاض 3 بڑے فگرز ہیں. اس کے اندر اور بھی لوگ شامل ہوں گے لیکن یہ 3 بڑے نام تھے. اور آپ نے ریسنٹلی دیکھا کہ ان میں سے 2 ناموں کو, جو کہ ایکس پریمیئر عمران خان صاحب اور بشرا بی بی صاحبہ کو, اس کے اندر قید ہو گئی 7 سال اور 14 سال ریسپیکٹیولی. تو ملک ریاض کا بھی اس کے اندر کچھ نہ کچھ کردار ہے. ایک تو یہ کردار ہے, اس کے علاوہ سپریم کورٹ کے جو کہ کراچی کے لینڈ کیس کے اگینسٹ انہوں نے 460 ارب روپے ادا کرنے ہیں جو کہ ابھی تک ادا نہیں ہوئے انفارچونیٹلی. کراچی اور کے سلسلے کے اندر تھا یہ معاملہ صاحب. ڈی ایچ اے کے ڈیفنس ہاؤسنگ اتھارٹی کے بھی 500 ارب روپے جو کہ اوور دی پیریڈ آف ٹائم جوائنٹ وینچرز کے اندر یا جوائنٹ ڈیلز کے اندر ملک صاحب نے ڈی ایچ اے کو نقصانات دیے, ڈی ایچ اے کی کریڈیبلٹی کو, ڈی ایچ اے کے نام کو, جو کہ زمینیں ملک صاحب نے اٹھائیں اور اس سے بحریہ فیز 8 بنایا. پوری ڈی ایچ اے ویلی کی زمین, اس کا پیسہ, ڈی ایچ اے کی زمین خریدی نہیں, بحریہ ٹاؤن فیز 8 بنایا, فیز 8 ایکسٹینشن بنایا, فیز 9 تک کے لوگوں سے پیسے لے لیے. تو بحریہ ٹاؤن نے اوور دی پیریڈ آف ٹائم بہت سارے لوگوں کو دھوکے دیے. اور اب جبکہ وہ عوام اور ملک کے منظور نظر نہیں ہیں, تو کیونکہ اب وہ کسی کو پہیے نہیں لگا سکتے, تو اس کے اوپر اوپنلی ہم بھی بات کر سکتے ہیں. اور ساتھ بھی جو ہمارے یہاں کے افیکٹس تھے, ان کے ڈی ایچ اے کے افیکٹس تھے, ان کو تو ہم آج کے دن میں بھی بھگت رہے ہیں اور ان کو اکوموڈیٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یعنی کہ ملک صاحب نے جو ڈیلیورنس کا گلٹر دیا, اس کے بیک گراؤنڈ کے اندر بہت سارے پرابلمس بھی ہیں جو کہ ایک نارمل انڈیویجول کو نہیں پتا ہوتے ہیں. ہاں, ہمارے جیسے ریئلٹرز جو کہ صبح شام ان چیزوں کو پڑھ رہے ہوتے ہیں, ان کو یہ ساری چیزیں بالکل. اور اس کے علاوہ اس کی گلوبل جانے کی وجہ یا پاکستان سے باہر نکلنے کی وجہ بھی میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. جب آپ نے اتنے سارے رقم, ڈیفینیٹلی القادر ٹرسٹ کیس ایک ڈیفرنٹ چیز ہے, 190 ملین پاؤنڈ بہت سارے پیسے ہیں جو کہ منی لانڈرنگ کے اس کیس میں آئے, لیکن یہ 460 ارب روپے ایک اور 500 ارب روپے ایک, اس کو پورا کرنے کے لیے ملک صاحب نے 2 اٹیمپٹس کی پاکستان کے اندر. ایک بی ٹی کے 2 لانچ کیا, بالکل تھکا ہوا رسپانس آیا اس کا, کیونکہ اتنے سارے افیکٹیز بحریہ ٹاؤن کراچی کے آج بھی بیٹھ کے انتظار کر رہے ہیں, بحریہ ٹاؤن فیز 8 ایکسٹینشن راولپنڈی کے آج بھی بیٹھ کے انتظار کر رہے ہیں. اور ایسے بہت سارے لوگ کہ جنہوں نے پیسے دیے میں ہیں. ملک صاحب کا ہسٹری تھی کہ بحریہ ٹاؤن کبھی پیسے نہیں واپس کرتا, تو بحریہ ٹاؤن نے بہت سارے لوگوں کے پیسے واپس نہیں کیے. اور اس کے بعد پھر بی ٹی پشاور یعنی بحریہ ٹاؤن پشاور لانچ ہوا. شکر ہے اس بار اینڈ یوزر کا نہیں لٹا, صرف ڈیلر لٹا, کہ جس نے اس لالچ کے اندر کہ بھئی فارم آئے گا, سٹا لگے گا, حساب کتاب بنے گا, 5 لاکھ روپے سے لے کے 1.25 کروڑ روپے تک کی انویسٹمنٹ بحریہ ٹاؤن جو ہے وہ شروع میں لگا بھی تھوڑا بہت, مگر پھر وہ سٹا نہیں, وہ ودن ڈیلر سٹا رہا. کوئی اینڈ یوزر اگر اس کے اندر پھنسا ہو تو معذرت کے ساتھ وہ بہت ہی بیوقوف ہے. جی, تو انفارچونیٹلی اس طریقے کا معاملہ ہے. اس کے علاوہ میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ اس خط کے اندر جو کہ نیب نے ابھی جاری کیا, اس کے اندر اچھا اس میں یہ چیز بہت امپورٹنٹ ہے جی کہ آپ پیسے لگائیں گے تو آپ کو بھی دھریں گے آ کے. نہیں, وہ تو بات کی بات ہے. اس سے پہلے اس کے اندر ایک اور ذکر انہوں نے کیا کہ اللیگل پوزیشن آف اسٹیٹ ملک ریاض نے بحریہ ٹاؤن پراپرٹیز نے کی, اسٹیٹ کی اس کے اندر پراپرٹی کو بھی انہوں نے یوزرپ کیا, اور پرائیویٹ انڈیویجول کی پراپرٹیز کو بھی اس کے اندر ان سے چھینا جپٹی کی. اور اس کے علاوہ کراچی کے اندر یا پھر راولپنڈی تخت پڑی فارسٹ کے اندر یا پھر مری ہلز کے اندر بھی بحریہ ٹاؤن نے زمینیں ٹیک اوور کی. تخت پڑی تو وہ جگہ ہے کہ بھائی جہاں میں ابھی بیٹھا ہوا ہوں, تخت پڑی وہ جگہ ہے, یہ وہ جگہ ہے, تخت پڑی وہ جگہ ہے کہ جہاں پہ بحریہ ٹاؤن سکوئر کمرشل, ڈی ایچ اے فیز 1 سیکٹر ایف پارشلی, ڈی ایچ اے فیز 3 ایکسرین سٹی جو کہ بحریہ ٹاؤن سے لیا گیا ہوا ہے, ڈی ایچ اے فیز 1 سیکٹر ایف بحریہ ٹاؤن نے جے بی کیا تھا ڈی ایچ اے کے ساتھ. اور اس کے علاوہ رفیع بلاک, خالد بلاک اور کچھ پارشلی گارڈن سٹی, کچھ اس کے اندر تخت پڑی فارسٹ آتے ہیں. اور ایک بہت بڑا ایریا جو کہ جنگلات کا ہونا چاہیے تھا, رقص سرکار ہونا چاہیے تھا, بوٹینیکل گارڈنز یا پھر پنڈی کے لیے جو کہ ریکوائرڈ گرینری یا آکسیجن پروویژن کی اسپیس ہونی چاہیے تھی, وہ ملک صاحب نے فارسٹ کی جو ایک سٹی کے لیے پرسنٹیج سرکار نے رکھی ہوئی ہوتی تو وہ فارسٹ ہی کھا گئے, تو وہ فارسٹ ہی کھا گئے. پھر مری ہلز کے اندر انہوں نے گولف سٹی نام کی ایک سپیس بنائی, اللیگل ہے اور اس کو کوئی این او سی نہیں ہے, لیکن لوگوں کو کروڑوں روپے میں انہوں نے بیچا اور کچھ نہ کچھ وہاں پہ بنایا ہوا بھی ہے, ڈیلیور بھی کیا ہوا ہے. پھر ملک صاحب بانی ہے فائلز کے, فائل سسٹم ایک بہت ہی
फजूल चीज होती है कि जिसके अंदर ओपन सर्टिफिकेट्स, प्लॉट स्ट्रीट नंबर लिए बगैर मार्केट के अंदर फाइलें होती हैं। भाई अगर आपने पैसे लोगों से 16-16 लाख, 17-17 लाख, 24-25 लाख, उससे जायद लोगों से पैसे लिए हुए, तो उनको प्लॉट स्ट्रीट नंबर लगा के दो। लोग इंतजार ही करते रह गए कि कब उनके प्लॉट्स को प्लॉट स्ट्रीट नंबर लगेंगे और कब उनका पैसा मार्केट से वसूल होगा। इसके एंड में मैं आपको ये बताता चलूं ये आप लोगों के लिए नैब ने मार्केट को वार्न किया है। किस चीज के ऊपर वार्न किया है? मलिक साहब from being local, from DHA from Bahria Town Rawalpindi, from Bahria Town Lahore, from Bahria Town Karachi, नवाब शाह, गिरदो नवाब, खानिया, गुज्जर खान के एरिया से निकल के जब दुबई पहुंचे तो डेफिनेटली नैब एक्शन के अंदर आई। दुबई के अंदर जो बहरिया टाउन का प्रोजेक्ट है, अगर आप उसके अंदर इन्वेस्ट करेंगे तो आप भी उसी तरीके से मनी लॉन्ड्रर होंगे जैसे मलिक रियाज साहब मनी लॉन्ड्रिंग करके पाकिस्तान से बेशतर पैसा बाहर लेके गए। ये बाहर इतना सारा पैसा कहां से आया? क्या ये पैसा लीगल चैनल से बाहर गया है जो कि इन्वेस्टमेंट करने में दुबई में यूज हुआ है? तो अगर आप भी किसी भी मीडियम के थ्रू, क्रिप्टोस के थ्रू, किसी और मीडियम के थ्रू, बैंकिंग नेटवर्क के थ्रू अगर आप इन्वेस्टमेंट करेंगे बीटी प्रॉपर्टीज दुबई के अंदर, दुबई साउथ के अंदर, तो आप भी गवर्नमेंट के फैसिलिटेटर होंगे और आप कंसिडर किए जाएंगे कि आप और मनी लॉन्ड्रिंग, टेररिज्म में भी ये पैसा यूज हो सकता है, किसी और मुल्क दुश्मन काम में भी यूज हो सकता है। तो मलिक साहब डीप वाटर्स के अंदर हैं। बीटी प्रॉपर्टीज दुबई एक स्कैम है, एक बिल्कुल इधर इन्वेस्ट आप ना करें और अपने मुल्क और कौम के दुश्मन ना बने। और कुछ ऐड ऑन करना चाहते हैं? लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब। लाइक शेयर सब्सक्राइब, कॉन्टैक्ट डिटेल जो है वो वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मेंशन है। फेसबुक पेज और इंस्टा का पेज भी आप उसको भी लाइक कर सकते हैं। रियल एस्टेट से रिलेटेड अगर आप कोई क्वेरीज हैं रावलपिंडी इस्लामाबाद से रिलेटेड, वैसे तो हम डीएचए का काम करते हैं, आप तमाम लोगों को पता है, बट ये एक ऐसा कंटेंट था जो कि बिल्कुल शेयरेबल था, तो हमने इसको शेयर किया और इस चीज़ के ऊपर हम आपको फ्यूचर के अंदर भी कुछ फर्दर कॉन्टेंट इंशाल्लाह प्रोड्यूस करके देंगे। लाइक शेयर सब्सक्राइब, अपना ख्याल रखें। सलाम अलैकुम।